अस्सलामुअलैकुम ख़वातीन व हज़रात, इल्म की बात देखने और सुनने वालों को हम तहे दिल से खुशामदीद कहते हैं और उम्मीद करते हैं कि आप बिल्कुल खैरियत से होंगे। जी तो ख़वातीन व हज़रात, अगर अभी तक आपने हमारे चैनल इल्म की बात को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा ताकि हमारी हर नई आने वाली मालूमाती वीडियो आप तक बर वक्त पहुँच सके। ख़वातीन व हज़रात, हमारी आज की वीडियो में हम आपसे एक ऐसे खत का जिक्र करेंगे जो हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम आपकी वलादत से 1000 साल पहले एक बादशाह ने लिखा। वो बादशाह जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वलादत से 1000 साल पहले ईमान लाए। आज की इस वीडियो में हम जानेंगे ऐसा खत जो हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद से 1000 साल कबल एक बादशाह ने लिखा। तो वो खत हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को 1000 साल बाद कैसे मिला। तो चलिए ख़वातीन व हज़रात, जानते हैं आज की इस वीडियो में इस खत के बारे में। इस खत का हवाला मिलता है इब्ने असाकर से। मोहतरम नाजरीन, हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से 1000 साल कबल यमन का एक बादशाह तूबा कमेजी था। एक मरतबा अपनी सल्तनत के दौरे को निकला। 12,000 आलम और हाकम 1,13,000 प्यादे अपने हमरा लिए हुए इस शान शौकत से निकला कि जहाँ भी पहुँचा उसकी शान शौकत को देखकर मखलूक खुदा चारों तरफ नजारे को जमा हो जाती थी। ये बादशाह जब दौरा करता हुआ मक्का मुकरमा पहुँचा तो अहले मक्का से कोई इसे देखने न आया था। बादशाह हैरान हुआ और अपने वजीर से कहने लगा कि ये क्या वजह है। इसने बताया कि इस शहर में एक घर है जिसे बैतुल्लाह कहते हैं। उसकी और उसके खादमों की लोग यहाँ बड़ी ताजीम करते हैं और जितना आपका शुक्र अदा करते हैं उससे कहीं ज्यादा दूर और नजदीक के लोग इस घर की जियारत करने आते हैं और यहाँ के बाशिंदों की खिदमत करके चले जाते हैं। इसीलिए आपका लश्कर इनके लिए कोई अहमियत नहीं रखता। ये सुनकर बादशाह को बहुत गुस्सा आया और कसम खाकर कहने लगा कि मैं इस घर को खुदवा दूंगा और यहाँ के बाशिंदों को कत्ल करवा दूंगा। ये कहना था कि बादशाह के नाक, मुंह और आंखों से खून बहना शुरू हो गया और ऐसा बदबूदार मादा बहने लगा कि उसके पास बैठने की भी ताकत ना रही और इस मर्ज का इलाज किया गया मगर अफाका ना हुआ। शाम के वक्त बादशाही उल्मा में से एक आलम तशरीफ लाए और देख कर फरमाया, मर्ज आसमानी है और इलाज जमीन पर हो रहा है। ए बादशाह, आपने अगर कोई बुरी नीयत की है तो फौरन उससे तौबा कर लीजिए। बादशाह ने दिल ही दिल में बैतुल्लाह शरीफ और खाना काबा और खुदा में खाना काबा के मुतल्लक अपने इरादे से तौबा कर ली। तौबा करते ही इसका खून और मादा बहना बंद हो गया और फिर सेहत की खुशी में इसने बैतुल्लाह शरीफ को उसने रेशमी लिहाफ चढ़ाया और शहर के बाशिंदों को 7-7 अशरफियां और 7-7 रेशमी जोड़े नजर किए। फिर यहाँ से चलकर वो लश्कर मदीना मुनव्वरा पहुंचा तो हमराही उल्मा ने जो कुतुब समूया के आलम थे वहाँ की मिट्टी को सूंघा और कंकरी को देखा और आप नबी आखिरुज़्ज़मा के मुतल्लिक जो पेशीन गोइयां और जो उन्होंने अपनी किताबों में पढ़ा था वो अलामतें उन्होंने पढ़ी थी, उनके मुताबिक वो सरजमीन पाई तो बाहम अहद कर लिया कि हम यहाँ मर जाएंगे मगर इस सरजमीन को छोड़कर नहीं जाएंगे। अगर हमारी किस्मत में हुआ तो कभी न कभी जब नबी आखिरुज़्ज़मा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ लाएंगे तो हमें उनकी ज़ियारत का शर्फ हासिल होगा, वरना हमारी कब्रों पर तो जरूर कभी न कभी इनके मुकद्दस नालेन मुबारक की खाक उड़कर हमारी कब्रों पर पड़ेगी जो हमारी निजात के लिए काफी होगी। ये सुनकर बादशाह ने उन आलमों के वास्ते 400 मकानात तमीर करवा दिए और इस बड़े आलम के पास हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खातिर 1-2 मंजिला इमारत भी तामीर करवाई कि जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस दुनिया में तशरीफ लाएं तो ये मकान आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आरामगाह होगी। फिर बादशाह ने इन 400 आलमों की काफी खिदमत की कि तुम हमेशा यहीं पर रहो और इस बड़े आलम को एक खत लिख कर दिया और कहा, मेरा ये खत इस नबी आखिरुज़्ज़मा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत अक़दस में पेश कर देना और अगर तुम्हें जिंदगी में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत का शर्फ हासिल नहीं हो तो अपनी औलाद को वसीयत कर देना और अगर हमारी औलाद में से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत का शर्फ हासिल ना कर सके तो उनको कहना कि अपनी बाद में आने वाली औलाद को मेरी ये वसीयत करते रहें और ये खत महफूज रखें हत्ता कि सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में पेश कर दिया जाए। ये कहकर बादशाह वहाँ से चल दिया और खत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खिदमत अक़दस में 1000 साल बाद पेश हुआ। और कैसे पेश हुआ और खत में क्या लिखा था सुने और अज़मत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान देखी। और बादशाह लिखता है, कम तरीन मखलूक अब सैयदुल मुरसलीन मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अमाबाद, मैं आप पर ईमान लाता हूँ और जो किताब आप पर नाजल हुई है उस पर भी ईमान लाता हूँ और मैं आपके दीन पर हूँ। बस अगर मुझे आपकी ज़ियारत का मौका मिल गया तो बहुत अच्छा और मेरे लिए गनीमत होगी और अगर मैं आपकी ज़ियारत ना कर सका और मेरी शिफात फरमा दीजिएगा
اور قیامت کے روز مجھے فراموش نہ کیجیے گا۔ میں آپ کی پہلی امت میں سے ہوں اور آپ کے ساتھ آپ کی آمد سے پہلے ہی آپ کی بیعت کرتا ہوں۔ میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ ایک ہے، اللہ کے سچے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ ہیں۔ شاہ یمن کا یہ خط نسل بہ نسل ان علماء میں سے محفوظ چلا آیا، یہاں تک کہ 1000 سال کا عرصہ گزر گیا۔ ان علماء کی اولاد اس کثرت سے بڑی کہ مدینہ کی آبادی میں کئی گنا اضافہ ہو گیا، اور یہ خط دست بدست بما وصیت کے اس بڑے عالم کی اولاد میں سے حضرت ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس پہنچا، اور آپ نے وہ خط اپنے غلام خاص ابو لیہ کی تعویل میں رکھا۔ جب حضور اقدس صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مدینے کی طرف ہجرت فرمائی اور مدینہ کی الوداعی گھاٹی مسنیات کی گھاٹیوں میں نمودار ہوئی، اور مدینہ کے خوش نصیب لوگ محبوب خدا کا استقبال کرنے کا جوگ در جوگ آ رہے تھے، کوئی مکان کو سجا رہا تھا تو کوئی گلیوں اور سڑکوں کو صاف کر رہا تھا، کوئی دعوت کا انتظام کر رہا تھا، اور سب ہی اصرار کر رہے تھے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میرے گھر تشریف لائیں۔ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ میری اونٹنی کی نکیل چھوڑ دو، جس گھر میں یہ ٹھہرے گی اور بیٹھ جائے گی میں وہیں قیام کروں گا۔ چنانچہ 2 منزلہ مکان شاہ یمن طوبہ خمیزی نے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خاطر بنوایا تھا۔ اس وقت ابو ایوب انصاری کی تعویل میں تھا، جہاں انہوں نے اپنا گھر بنایا تھا۔ اس میں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اونٹنی جا کر بیٹھ گئی۔ لوگوں نے ابو لیہ کو کہا کہ جاؤ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو شاہ یمن کا وہ خط دے آؤ، اور جب ابو لیہ وہ خط لے کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا تو آپ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان و شوکت اور ان کی آخر و زماں ہونے کی سب سے بڑی معجزاتی علامت یہ تھی کہ ان کو اس خط کے بارے میں پہلے سے معلوم تھا۔ تو جب ابو لیہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوا تو سنیے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کیا فرمایا تو ابو ولیہ ہے؟ یہ سن کر ابو ولیہ حیران ہو گیا۔ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا میں محمد رسول اللہ ہوں، شاہ یمن کا وہ خط جو تمہارے پاس ہے لاؤ مجھے دے دو۔ چنانچہ ابو ولیہ نے وہ خط دے دیا۔ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے خط پڑھ کر فرمایا صالحہ بھائی آفرین اور شاباش ہے محترم خواتین و حضرات، کتنا خوش نصیب بادشاہ تھا کہ جس کے لیے سرکار دو عالم محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مقدس زبان سے نکلا صالحہ بھائی کو آفرین اور شاباش ہے۔ تو جی خواتین و حضرات، ہماری اس ویڈیو میں ہم نے آپ کو بتایا کہ شاہ یمن نے 1000 سال پہلے جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نام ایک خط لکھا تھا، جو آخرکار 1000 سال بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت پہ حاضر کیا گیا۔ اور حیرانی کی بات یہ تھی کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو 1000 سال بعد بھی اس خط کے بارے میں معلوم تھا، اور جب ابو لیہ یہ خط لے کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس آئے تو انہوں نے اس خط کا ابو لیہ کے پاس ہونے کی یہ شہادت دی کہ ان کو پہلے معلوم تھا کہ یمن کے بادشاہ نے ان کے نام ایک خط لکھا ہے۔ تو جب انہوں نے یہ خط، جیسا کہ ہم نے آپ کو بتایا، ابو لیہ سے کہا کہ وہ خط مجھے دے دو، تو ابو لیہ کی حیرانگی کی کوئی حد نہ رہی تھی۔ تو جی خواتین و حضرات، اس ویڈیو میں ہمیں غلاف کعبہ اور وہ جو ہم بچپن سے سنتے آ رہے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اونٹنی جس گھر کے باہر جا کر بیٹھ گئی تھی، اس گھر کی اصل کہانی یہ تھی کہ یمن کے بادشاہ نے ان کے لیے یہ گھر تعمیر کروایا تھا، اور یہ معجزہ ہونا تھا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اونٹنی نے وہاں پر جا کر بیٹھنا تھا، اور اس میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے قیام فرمانا تھا۔ تو جی خواتین و حضرات، ہماری اس ویڈیو میں ہم نے اس بات کا خلاصہ کرنے کی کوشش کی ہے کہ آپ کو وہ مفید معلومات دی جائے جس سے شاید ابھی تک بہت سے ادوار گزرنے کے باوجود بھی در حقیقت کئی ساری حقیقتیں ہماری نظروں کے سامنے سے نہیں گزری۔ تو ہم اس ویڈیو کے تھرو آپ کو وہ معلومات فراہم کر رہے ہیں کہ جس سے ہم امید کرتے ہیں کہ آپ کو یہ بہت پسند آئی ہوگی، اور اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئے تو ہمارے کامنٹ باکس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا، ہمیں بہت اچھا لگے گا اور ہمیں بہت موٹیویشن ملے گی کہ ہم انشاءاللہ اپنی اگلی آنے والی ویڈیوز میں اسی طرح کے مزید ٹاپکس آپ کی خدمت پہ لے کر حاضر ہوتے رہیں۔ آپ کے تعاون کا بہت شکریہ۔ خواتین و حضرات، ہم امید کرتے ہیں کہ آپ کو یہ ویڈیو بہت پسند آئی ہوگی اور اس واقعے کو جان کر آپ کو دلی خوشی ہوئی ہوگی اور آپ کی روح معطر ہو گئی ہوگی۔ تو جی خواتین و حضرات، ہماری آج کی ویڈیو یہاں پر اختتام کو پہنچتی ہے۔ اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل علم کی بات کو سبسکرائب نہیں کیا تو کر لیجئے، اور بیل آئیکن کو پریس کرنا مت بھولیے گا تاکہ ہماری ہر نئی آنے والی معلوماتی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ کو بروقت پہنچ سکے۔ خواتین و حضرات، اگر آپ کو یہ معلومات مفید لگی ہو تو اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے گا۔ اپنے عزیز و اقارب اور اپنے رشتہ داروں کا بہت خیال رکھیے گا۔
इंशाल्लाह मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए हमें इजाजत दीजिए। अल्लाह हाफिज।